अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पुराने वक्तों की बात है। किसी मुल्क पर एक बादशाह हुकूमत करता था। अमूर सल्तनत बहुत खुश उसलूबी से सरअंजाम पा रहे थे। बादशाह अपने इंसाफ की वजह से रियाया में बहुत मकबूल था। वो रोजाना दरबार लगाता और घंटों दरबार में बैठकर रियाया के मसाइल को सुनता और अपने वज़रा के जरिए इनका फौरी हल करवाता। एक दिन बादशाह ने अपने वजीर और सिपाहियों को हमरा लिया और शिकार के लिए निकल गया। शिकार से वापसी पर बादशाह का गुजर एक बस्ती से हुआ तो बादशाह की नजर एक खूबसूरत औरत पर पड़ी जो कुएं से पानी निकाल रही थी। वो औरत इतनी खूबसूरत और हसीनो जमील थी कि पहली ही नजर में बादशाह के दिल को भागी। बादशाह चंद लम्हे प्यार भरी नजरों से इसे देखता रहा, फिर वजीर से कहा कि पता करो ये औरत कौन है, किसकी बेटी है और इसका हसबो नसब क्या है। वजीर ने कहा बादशाह सलामत के हुक्म की तामील होगी। चंद दिन बाद वजीर बादशाह की खिदमत में हाजिर हुआ और कहा कि बादशाह सलामत वो एक किसान की बेटी है, अभी तक कंवारी है और उसके बस्ती के एक खूबसूरत नौजवान के साथ करीबी ताल्लुकात है। बादशाह चूंकि इसके हुस्न जमाल पर फरिफ्ता हो चुका था, इसलिए बादशाह ने कहा कुछ भी हो वो औरत मुझे पसंद आ गई है और मैं उससे शादी करना चाहता हूँ और उसे अपने दिल की रानी बनाना चाहता हूँ। वजीर ने कहा बादशाह सलामत, अगर जान की अमान पाऊँ तो एक गुजारिश करना चाहता हूँ। बादशाह ने कहा कहो क्या कहना चाहते हो। वजीर ने अर्ज की कि वो औरत आपके शयाने शान नहीं, वो एक गरीब जुलाहे से मोहब्बत करती है। अगर आप शादी ही करना चाहते हैं तो कई मुल्कों की हसीनो जमील शहजादियां आपसे शादी की तलबगार हैं, लेकिन वो कहते हैं ना कि दिल आए गदी पे तो घोड़ी क्या चीज। खैर बादशाह अपनी जिद पे अड़ा रहा और यूं बादशाह की उस खूबसूरत औरत से शादी हो गई और बादशाह अपनी नई नवेली दुल्हन के साथ खुशगवार इज़्दवाजी जिंदगी बसर करने लगा। चंद माह हंसी खुशी गुजर गए। एक दिन मलका अपनी कनीजों के हमरा बाग की सैर के लिए निकली तो उसकी मुलाकात अपने साबका आशिक से होगी। पुरानी मोहब्बत एक बार फिर जाग उठी और मुलाकातों का सिलसिला दोबारा शुरू हुआ। फिर एक दिन मलका ने अपने आशिक से कहा कि छुप छुप कर मिलने से पकड़े जाने का डर लगा रहता है, अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हें महल में किसी काम पर लगवा सकती हूँ। आशिक ने रजामंदी जाहिर कर दी और फिर मलका ने बादशाह से कहकर उसे अपने घोड़ों की देखभाल के काम पर लगा दिया। वक्त गुजरता गया और अब मलका का जब भी दिल करता वो अपने आशिक को अपनी ख्वाबगाह में बुलाती और पूरी पूरी रात उसके साथ हम बिस्तरी करती। इस दौरान मलका और बादशाह की नोक झोंक और लड़ाई झगड़े शुरू हो गए। रोज रोज के लड़ाई झगड़ों से बादशाह परेशान रहने लगा और उसके लिए अमूर सल्तनत चलाना मुश्किल हो गया। जहनी सुकून के हसूल के लिए एक दिन बादशाह महल से बाहर निकला। उसका गुजर एक रास्ते से हुआ तो क्या देखता है कि एक मजदूर जमीन से एक ऊंचे मुकाम तक बड़ी आसानी के साथ बड़े बड़े पत्थर उठाकर ले जा रहा था और वो ये काम बड़ी दिलजमी और खुशी खुशी कर रहा था। बादशाह ये मंजर देखकर हैरान रह गया और वजीर से पूछा कि इस आदमी में ऐसी क्या बात है कि ये इतने भारी भरकम पत्थर बिना किसी थकावट के खुशी खुशी उठाकर ले जा रहा है। वजीर कुछ देर खामोश रहा, फिर अर्ज की कि बादशाह सलामत, मैं पूरे यकीन से कह सकता हूँ कि ये मजदूर घरेलू नाचाकियों और लड़ाइयों से बिल्कुल बेखबर है और इसकी बीवी इससे बहुत मोहब्बत करती है और वो हर वो काम करती है जिससे मजदूर को खुशी मिलती है और उस काम से रुकती है जिससे मजदूर को दुख पहुंचता है। महल वापस आते ही बादशाह ने अपने कुछ जासूसों को हुक्म दिया कि जाओ और उस मजदूर की जिंदगी के बारे में सब कुछ मालूम करके आओ। जासूस मजदूर के घर के पास पहुंच गए और इसकी जिंदगी का एक एक लम्हा नोट करने लगे। चंद दिन में जासूसों ने मजदूर के बारे में तमाम मालूमात इकट्ठी की और बादशाह के हुजूर हाजिर हो गए। बादशाह ने इनसे पूछा कि बताओ क्या खबर लाए हो। सबने बताना शुरू किया कि बादशाह सलामत, उसका खाना पीना, उठना बैठना, सोना जागना सब कुछ आम लोगों जैसा ही है। बादशाह ने पूछा उस मजदूर के अपनी बीवी के साथ कैसे मामलात हैं। तो जासूसों ने कहा कि वो अपनी बीवी से बहुत मोहब्बत करता है और बीवी भी उसे दिलो जान से चाहती है। उनके दरमियान कभी कोई झगड़ा नहीं हुआ। वो काम से वापस आते ही अपनी बीवी के पास जाता है और फिर वो साथ बैठकर प्यार भरी बातें करते हैं और मजदूर हफ्ते में सिर्फ एक बार अपनी बीवी के साथ हम बिस्तरी करता है। इसके बाद वजीर ने बादशाह से कहा अगर आप इजाजत दें तो मैं कुछ वक्त लेकर मजदूर की बीवी को उससे बदजन करना चाहता हूँ। इसके बाद आप देखिएगा कि वो काम तो क्या सही तरह चलना भी भूल जाएगा और उसके रोजमर्रा के काम बुरी तरह मुतासिर होंगे। बादशाह ने इजाजत दे दी। वजीर ने मालो दौलत देखकर इस बस्ती के सबसे खूबसूरत और वजी नौजवान को मजदूर की बीवी के पीछे लगा दिया कि इसको वर्गला कर मजदूर से बदजन करो। मजदूर जब मजदूरी करने जाता तो खूबरू नौजवान मजदूर के घर जाता और उसकी बीवी के लिए कीमती तोहफे तहफ ले जाता। रफ्ता
رفتہ مزدور کی بیوی اس خوبرو نوجوان کو چاہنے لگی۔ پیسے کی ریل پیل کی وجہ سے وہ بے روی کا شکار ہوگی اور چھپ چھپ کر نوجوان سے ملنے لگی۔ نتیجہ یہ نکلا کہ اب مزدور کی بیوی مزدور کے ساتھ میٹھے منہ بات کرنا بھی گوارا نہ کرتی تھی۔ گھر میں لڑائی جھگڑے شروع ہو گئے۔ مزدور پر تو جیسے غم کے پہاڑ ٹوٹ پڑے۔ اب محنت مزدوری میں بھی اس کا دل نہیں لگتا تھا۔ وزیر نے جب اس صورتحال کو دیکھا تو بادشاہ سے کہا کہ اب مزدور کی حالت دیکھنے کو چلتے ہیں۔ دونوں وہاں پہنچے جہاں مزدور کام کرتا تھا۔ جب بادشاہ نے مزدور کی حالت دیکھی تو وہ حیران رہ گیا۔ اس کے چہرے پر پریشانی اور دکھ کے آثار نمایاں نظر آ رہے تھے اور وہ پتھر اٹھانے اور اونچائی پر لے جانے میں دقت محسوس کر رہا تھا اور بڑی مشکل سے کام کر رہا تھا۔ بادشاہ سے اس کی یہ حالت دیکھی نہ گئی اور بادشاہ نے وزیر سے کہا اب اس مزدور کی جان بخشی کر دینی چاہیے۔ وزیر نے مزدور کو بلا کر سب کچھ سمجھا دیا کہ آپ کی بیوی آپ سے بہت محبت کرتی ہے اور بادشاہ سلامت کو ایک پیغام اور سبق دینے کے لیے ہم نے یہ چال چلی تھی اور خوبرو نوجوان کو آپ کی بیوی کے پیچھے لگایا تھا جس پر آپ کی بیوی نے آپ سے بے وفائی کی۔ مزدور ایک ذہین اور سمجھدار آدمی تھا۔ جب گھر آیا تو مغرب کی اذان ہونے لگی۔ مزدور لوٹا اٹھا کر طہارت کے لیے چل دیا۔ راستے میں جان بوجھ کر اس نے لوٹا گرا دیا۔ لوٹا ٹوٹ گیا اور مزدور اسے دیکھ کر رونے لگا۔ بیوی نے جب اپنے شوہر کو روتے ہوئے دیکھا تو پوچھا کیوں رو رہے ہو؟ شوہر نے کہا لوٹا ٹوٹ گیا ہے۔ بیوی حیرانی کے عالم میں کہنے لگی اس میں رونے والی کون سی بات ہے؟ تم نیا لوٹا خرید لینا۔ شوہر لوٹے کی طرف اشارہ کر کے کہنے لگا میرا اس لوٹے سے پردہ ختم ہو گیا تھا، اب خود کو دوسرے لوٹے کے سامنے بے پردہ ہونے کی وجہ سے رو رہا ہوں۔ بے شک یہ لوٹا اتنا مہنگا تو نہیں ہے لیکن میری عزت بہت زیادہ مہنگی ہے۔ بیوی بھی سمجھدار تھی، وہ فوراً اپنے شوہر کا اشارہ سمجھ گئی اور اپنے شوہر کے قدموں میں گر کر معافی مانگنے لگی کہ میں نے امانت میں خیانت کی ہے، آپ کے ساتھ بے وفائی کی ہے، میرا جرم بہت بڑا ہے، میں نے اس نوجوان کے ساتھ گناہ کیا ہے لیکن اب میں توبہ کرتی ہوں، میں آپ سے التجا کرتی ہوں کہ آپ مجھے معاف کر دیں۔ مزدور نے بڑے دل کا مظاہرہ کیا اور اپنی بیوی کو معاف کر دیا اور یوں مزدور اب دوبارہ سے ہنسی خوشی اپنے کام پر جانے لگا اور پہلے کی طرح خوش و خرم طور پر اپنے کام سر انجام دینے لگا۔ دوسری طرف بادشاہ کی اپنی بیوی کے ساتھ دن بدن لڑائیاں بڑھتی جا رہی تھی۔ بادشاہ نے وزیر کو بلایا اور کہا کہ معلوم کرو کہ ملکہ کے رویے میں اچانک تبدیلی کے پیچھے کیا وجہ ہے۔ وزیر نے چند کنیزوں کو اس کے پیچھے لگا دیا۔ چند دن بعد وزیر بادشاہ کی خدمت میں حاضر ہوا تو بادشاہ نے پوچھا بتاؤ ملکہ کے بارے میں کیا خبر لائے ہو؟ وزیر خاموش رہا۔ بادشاہ نے دوبارہ پوچھا تو وزیر نے کہا کہ بادشاہ سلامت آپ کی بیوی کے ایک خوبصورت نوجوان کے ساتھ ناجائز تعلقات ہیں۔ بادشاہ نے غصے کے عالم میں اپنی تلوار نکالی اور کہا اگر یہ جھوٹ ہوا تو میں تمہارا سر اڑا دوں گا۔ وزیر نے کہا کہ بادشاہ سلامت خاطر جمع رکھیں، میں نے جو کہا وہ بالکل سچ ہے۔ اگلے دن ملکہ نے جب اپنے عاشق کو کمرے میں بلایا تو بادشاہ کو خبر کی گئی۔ بادشاہ نے دونوں کو ہم بستری کی حالت میں رنگے ہاتھوں پکڑ لیا اور پھر اسی وقت ان دونوں کو قتل کر دیا گیا۔ تو دوستو اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ نیک بیویاں اپنے شوہروں کی طاقت ہوا کرتی ہیں۔ تمام شادی شدہ بہنوں سے گزارش ہے کہ وہ آج سے اپنے شوہر کے ساتھ ہر دکھ درد میں شریک ہو کر ان کا حوصلہ بنے۔ پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ بنے بیل کے نشان کو بھی دبا دیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔